وزینت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے جہاں روشنی کہ بڑا ہے وزینت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے کہاں میں کہاں یہ مدنی کی گلیاں کہاں میں کہاں یہ مدنی کی گلیاں یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے کہاں میں کہاں یہ مدنی کی گلیاں یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو یہ وہ صاحب ٹھہرے محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہ صاحب بشر کی سرے عرش میں نوازی بشر کی سرے عرش میں نوازی یہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے جو آسی کو کمنی میں اپنے چھپا لے جو دشمن کبھی زخم کا کر دعا دے جو آسی کو کمنی میں اپنے چھپا لے جو دشمن کبھی زخم کا کر دعا دے جو دشمن کبھی زخم کھا کر دعا دے اسے اور کیا نام دے گا زمانہ اسے اور کیا نام دے گا زمانہ وہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا تمہیں یاد مبارک ہو عمر بننے کا آیا تمہیں یاد ہو مبارک ہو عمر بننے کا آیا خدا سے میں نے مانگا تھا دعاؤں کا جواب آیا تمہیں یاد مبارک ہو عمر بننے کا آیا وہ کیا تھی چیز جو تجھ کو میری محفل میں آئی ہے اچانک آج تبدیلی بتا کیسے آئی ہے سنی میں نے بہن سے وہ جو لے کر تم کا پایا سنی میں بہن سے وہ جو لے کر تم کتاب آیا خدا سے میں
मैंने मांगा था दुआओं का जवाब आया तुम्हें यारो मुबारक हो मेरे गुने बताया मेरे इस्लाम लाने से ये छुप कर क्यों इबादत हो पढ़ेंगे आज का बहाने बोलो के जिस की ताकत हो उड़ा दूंगा नस्ल उसका उड़ा दूंगा नस्ल उसका ऊपर का जो बाबा उड़ा दूंगा नस्ल उसका ऊपर का जो नवाब आया खुदा से मैंने मांगा था दुआओं का जवाब आया तुम्हें यारो मुबारक हो तेरी आराम मुकद्दस पर वही ताईद लाती थी तेरी अज़मत निराने पर नबूवत मुस्कुराती थी तुझे पारो के आज़म का रिसालत से खिताब आया तुझे पारो के आज़म का रिसालत से खिताब आया खुदा से मैंने मांगा था दुआओं का जवाब आया तुम्हें यारो मुबारक हो मेरे बने बताया तुम्हें यारो मुबारक हो मेरे बने बताया खुदा से मैंने मांगा था दुआओं का जवाब आया तुम्हें यारो मुबारक हो सरकार दीवाने उस्मान की क्या कहने सरकार के दीवाने उस्मान की क्या कहने बाकी सब पर उस इंसान की क्या कहने सरकार के दीवाने करते हया पूरी उस्मान बनी तेरा करते हया नूरी उस्मान बनी तेरा महबूब की बदलाई महबूब की बदलाई इस शान की क्या कहने सरकार के दीवाने उस्मान की क्या कहने बाकी सब इंसान की क्या कहने सरकार के दीवाने बरदस्त नबी का दिल एक शजर के साए में बरदस्त नबी का दिल एक शजर के साए में उस्मान ज़ुबान की क्या कहने बाकी सब इंसान की क्या कहने सरकार के दीवाने आका की बशारत है
जन्नत में अफगाने आका की बुशारत है जन्नत में अफगाने जन्नत बहुत आसान मेहमान की क्या करने जन्नत बहुत आसान मेहमान की क्या करने बाकी सब उस्मान है कुरान का कुरान है उस्मान का उस्मान है कुरान का कुरान है उस्मान का कुरान के क्या कहने उस्मान की क्या कहने कुरान के क्या कहने उस्मान की क्या कहने बाबू सब से इंसान की क्या कहने सरकार जदी